अस्सलाम वालेकुम। फिजा में तैयारों की गनगरज, गिरते हुए बम, जमीन बौस होती हुई इमारतें, इमारतों में फंसी हुई औरतों और बच्चों की लाशें, एम्बुलेंसेस की आवाजें, हर तरफ जोरदार धमाके, ये सब कुछ आजकल फलस्तीन की सरजमीन पर रोज का मामूल है। एक तरफ जदीद हथियारों और जदीद टेक्नोलॉजी से लैस यहूदी रियासत और दूसरी तरफ बेबस, बेयार और मददगार निहत्ते फलस्तीनी अवाम। दुनिया भी दो हिस्सों में बढ़ चुकी है। एक हिस्सा वो जो खुलकर इसराइल के साथ खड़ा है और दूसरा हिस्सा सिर्फ मजम्मत और जंग रोकने के लिए मिन्नत व समाजत में लगा हुआ है। मुसलमान ममालिक भी बेबसी और मजबूरी की इलामत बने हुए हैं। अब तक तकरीबन 4000 बच्चों को मिलाकर 10,000 फलस्तीनियों की मौत हो चुकी है और पूरे प्लानिंग के साथ फलस्तीनियों की नस्लकुशी जारी है। इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये मामला है क्या, यहूदी है कौन, किस तरह पूरी दुनिया से यहूदियों को लाकर यहाँ आबाद किया गया, किस तरह मुकामी फलस्तीनियों को उनके घरों से बेदखल करके पूरी दुनिया में दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर किया गया, किस तरह अक्सरियत को अकलियत में बदलकर यहाँ एक जबरदस्ती का मुल्क बनाया गया। और इस तमाम मामले में अरब ममालिक कहाँ खड़े हैं। बैतुल मुकद्दस जितना मुसलमानों के लिए मुकद्दस है उतना ही यहूदियों के लिए मुकद्दस है। दरअसल यहूदी ये दावा करते हैं कि ये सरजमीन उनकी अब्बा अजदाद की है, लेकिन फलस्तीनी मुसलमान समझते हैं कि उनको जबरदस्ती लाकर यहाँ आबाद किया गया है। हम तारीख से इन दावों की सच्चाई जानने की कोशिश करेंगे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत इसाक अलैहिस्सलाम से इस कौम की इब्तिदा होती है और दूसरे बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम से अरब कौम की इब्तिदा होती है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इस्राइल था, इस वजह से इस कौम का नाम इस्राइल पड़ा। और उसके बाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मिस्र में कई अरसे तक हुकूमत की। उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इस्राइल को फिरौन की गुलामी से निजात दिलाकर कई अरसे तक उनकी सरपरस्ती और रहनुमाई की। मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो कि सेराई सीना में पैदा हुए थे लेकिन बाद में फलस्तीन शिफ्ट हुए और यहाँ पे उसने बादशाह सुअल की बेटी से शादी की। उनके वफात के बाद फलस्तीन के बादशाह मुंतखब हुए और उसके बाद उनके बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जिनको अल्लाह ने तमाम मखलूकात, जिन्नात, इंसानों, समंदरों और पहाड़ों पर हुकूमत अदा की थी, जिन्नात की मदद से यहाँ पर बैतुल मुकद्दस की तामीर कराई। अल्लाह पाक ने इस कौम को तमाम कौमों पर फजीलत दी। अल्लाह ने कुरान पाक में इस कौम से मुतालिक बहुत सारी नियामतों और बरकतों का जिक्र किया है। कई अनबिया इस कौम से मुंतखब किए गए, लेकिन फिर ये कौम अनबिया की कत्ल, अल्लाह की नाफरमानी, बगावत व सरकशी पर उतर आई। फिर अल्लाह ने इस कौम को दिया हुआ अपना स्पेशल स्टेटस हटाकर इसको जलील व ख्वार किया। और फिर साल 586 कबल मसीह में ये रियासत दो हिस्सों में तकसीम हो गई। जुनूबी इलाके पर बाबिल के लोगों ने कब्जा करके इबादत खाने मुस्मार कर दिए और यहूदियों को पहले अपना गुलाम बनाया, फिर उनको जलावतन कर दिया। 100 साल जलावतन रहने के बाद बनी इस्राइल दोबारा यहाँ वापस आती है और अपनी तमाम इबादत खाने दोबारा तामीर करती है। फिर साल 333 कबल मसीह में अलेक्जेंडर यानी सिकंदर आजम इस तमाम इलाके पर कब्जा कर लेता है और इसे रोमन इंपायर में शामिल कर लेता है और तमाम यहूदियों को यहाँ से दोबारा जलावतन कर दिया जाता है। और उसके बाद साल 165 कबल मसीह में यहूदी दोबारा एक बगावत के तहत यहाँ एक रियासत कायम करते हैं। 100 साल तक ये रियासत कायम रहती है, लेकिन 100 साल के बाद दोबारा ये रियासत रोमन इंपायर के पास चली जाती है। साल 70 ईस्वी यहूदी यहाँ दोबारा बगावत करते हैं, लेकिन शहंशाह टाइट्स उनकी बगावत को कुचल देता है और तमाम यहूदियों को यहाँ से जलावतन कर दिया जाता है और आइंदा के लिए इस सरजमीन पर किसी यहूदी का आना ममनू करार दिया जाता है। और फिर साल 614 ईस्वी से लेकर 624 ईस्वी तक यहाँ पर ईरानियों की हुकूमत रही। कहा जाता है कि यहूदियों ने ईरानियों को यहाँ पर इबादत करने की मुकम्मल आजादी दी, लेकिन यहाँ मौजूद ईसाइयों पर बेतहाशा जुल्म ढाए। ईरानियों के बाद यहाँ बाज़ंतीनी हुकूमत आई और 636 ईस्वी में ईसाई रूहानी पेशवा ने हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु को उनके मुहाफिज और अमन का पियंबर करार देकर बगैर किसी जंग के बैतुल मुकद्दस उनके हवाले कर दिया। साल 636 ईस्वी में हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बैतुल मुकद्दस की तामीर उस जगह शुरू करवाई जहां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इबादत खाना था और उसके बाद ये पूरा इलाका 600 साल यानी 6 सदियों तक मुसलमानों के पास रहा। खिलाफत के बाद ये पूरा खित्ता बनु अब्बास, बनु उम्मिया, फातमी, सल्जूक और अयूबी खानदानों के दरमियान मुंतकिल होता रहा। और फिर इस पूरे खित्ते पर 1516 में खिलाफती उस्मानिया की हुकूमत कायम होती है और तकरीबन 4 सदियों पर मोही की हुकूमत 1516 से लेकर 1917 तक कायम रहती है। मैं आपको बताते चलूं, इस पूरे खित्ते पर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर 636 ईस्वी से लेकर 1817 ईस्वी तक, अगर उसमें से चंद सलेबी जंगों वाली साल निकाल दिए जाए तो तकरीबन मुसलमानों ने 1282 साल हुकूमत की है। इसी तरह यहूदी पहले सदी से लेकर 19वीं सदी तक तकरीबन 1800 साल
اس پورے خطے سے جلاوطن رہے۔ پہلی صدی میں جب رومن امپائر نے یہودیوں کو یہاں سے بے دخل کیا، یہ دنیا کی مختلف ملکوں میں جا کر آباد ہوئی اور ہمیشہ اپنی پہچان چھپا کر اپنی نسل کی بقا کرتے رہے، کیونکہ عیسائی ان سے سخت نفرت کرتے تھے اور دنیا میں ان کو ناسور سمجھتے تھے۔ 19ویں صدی کے آخر میں صہیونی تحریک کا آغاز ہوتا ہے۔ یہ تحریک دنیا کی مختلف ملکوں میں بسے ہوئے یہودیوں کو اکٹھا کرتی ہے اور انہیں ایک آزاد ریاست حاصل کرنے کی ترغیب دیتی ہے۔ اسی مقصد کے لیے 1881 میں 1500 یہودیوں پر مشتمل ایک گروپ، جس کو یہودی فرسٹ عالیہ کہتے ہیں، فلسطین میں آ کر آباد ہوتے ہیں، اور اس کے بعد 1904 میں مشرقی یورپ قلیام شروع ہو جاتا ہے، جس سے تنگ آ کر تقریباً 40,000 یہودی فلسطین میں آ کر پناہ لیتے ہیں۔ 1914 میں فرسٹ ورلڈ وار کا آغاز ہوتا ہے اور اسی جنگ کے دوران خلافت عثمانیہ کو شکست ہو جاتی ہے اور یہ پورا خطہ برطانیہ کے زیر تسلط چلا جاتا ہے، اور پھر یہودیوں کو یہاں پر ایک اپنا ملک بنانے کا خواب تقریباً پورا ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ اور اسی دوران 1917 میں برطانوی سیکرٹری خارجہ آرتھر بلفور نے ایک ڈکلیریشن پیش کی۔ اس ڈکلیریشن کو بلفور ڈکلیریشن کہا جاتا ہے۔ اس میں یہودیوں کے لیے ایک الگ وطن کی قیام کی بات کی گئی تھی، لیکن فوری طور پر برٹش گورنمنٹ کو اس ڈکلیریشن پر عمل کرنا ممکن نہیں تھا۔ اس کی دو بڑی وجوہات تھی۔ پہلی وجہ، عربوں نے اس کی شدید مخالفت کی، اور دوسری وجہ، یہاں پر موجود یہودیوں کے پاس اپنی کوئی ملکیتی زمین نہیں تھی۔ لیکن یہودیوں نے اپنی کوششیں جاری رکھی اور پوری دنیا سے یہودیوں کو لا کر یہاں آباد کیا گیا، اور فلسطینیوں سے منہ مانگے داموں پر زمینیں خرید کر ان کو دلائی گئی۔ کچھ فلسطینی تنظیموں نے مزاحمت کی، لیکن صہیونی تنظیم نے ارگن اور بگنا کے نام سے فوجی دستے بنا کر ان کی کوششوں کو ناکام کیا۔ 1920 میں فلسطینی سرزمین پر یہودیوں کی تعداد تقریباً 11% تھی، لیکن یہ تعداد 1945 تک بڑھ کر 31% ہو چکی تھی۔ 1939 سے لے کر 1945 تک سیکنڈ ورلڈ وار کے دوران ہٹلر کے حکم پر تقریباً 60 لاکھ یہودیوں کا قتل کیا گیا۔ اس کو ہولوکاسٹ جینوسائیڈ کہا جاتا ہے۔ یہاں سے بچ جانے والے لاکھوں یہودیوں کو لا کر فلسطین میں آباد کیا گیا۔ 1947 میں یونائٹڈ نیشن نے ایک قرارداد کے ذریعہ فلسطین کی سرزمین کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیا۔ پہلا حصہ، جو 56% پر مشتمل تھا، اسرائیلی ریاست کے قیام کا تھا۔ دوسرا حصہ فلسطینی ریاست کا تھا، اور تیسرا حصہ بیت المقدس کو انٹرنیشنل ٹریٹری یعنی اقوام متحدہ کی زیر نگرانی رہنے دیا گیا۔ دوسری جنگ عظیم کے اختتام پر برٹش گورنمنٹ نے یہاں سے انخلاء کا اعلان کیا۔ ان کے انخلاء سے ٹھیک ایک دن پہلے 14 مئی 1948 کو یہودی ایجنسی کا سربراہ ڈیوڈ گوریون نے ایک آزاد اسرائیلی ریاست کے قیام کا اعلان کیا۔ آزادی کا اعلان ہوتے ہوئے اسی دن 2 سپر پاورز امریکہ اور رشیا نے فوری طور پر اسرائیل کو تسلیم کیا، لیکن اگلے دن 5 عرب ممالک مصر، شام، لبنان، اردن اور عراق نے مل کر اسرائیل پر حملہ کر دیا۔ یہ جنگ تقریباً 8 مہینوں تک جاری رہی، لیکن حیران کن طور پر اسرائیل نے ان 5 ملکوں کو شکست دے کر مزید فلسطینی علاقے قبضہ کر لیے۔ فلسطین کے مغربی کنارے پر اردن نے اور غزہ کی پٹی پر مصر نے قبضہ کیا، اور تقریباً 7.5 لاکھ فلسطینی مہاجرین بن کر یہاں سے ہجرت کر گئے۔ اس جنگ میں اسرائیل کی جیتنے کی سب سے بڑی وجہ ان کے لیے ڈو اور ڈائی والی سچویشن تھی، کیونکہ ان کے پاس کوئی اور ملک نہیں تھا۔ صدیوں بعد انہیں ایک ملک نصیب ہوا تھا اور اس کی ہر حال میں حفاظت کرنا ان کے لیے ضروری تھی۔ اسی وجہ سے وہ دل لگا کر بلا خوف و خطر لڑتے رہے اور جیت ان کی مقدر ہوئی۔ پہلی اسرائیل عرب جنگ کے بعد یہاں خانہ جنگی جاری رہی۔ 1967 میں 3 عرب ممالک شام، اردن اور لبنان نے اسرائیل پر پھر سے حملہ کر دیا، لیکن اس دفعہ صرف 6 دنوں میں اسرائیل نے ان ملکوں کو شکست دے کر مزید فلسطینی علاقے، غزہ کی پٹی، گولان کی پہاڑیوں، جزیرہ نما سینائی اور مغربی کنارے پر قبضہ کر لیا۔ 1973 یوم کپور اسرائیل کے مقدس دن کے موقع پر شام اور مصر نے اسرائیل پر فضائی حملے شروع کر دیے۔ یہ جنگ تقریباً 2 ہفتوں تک جاری رہی، پھر یونائٹڈ نیشن نے جنگ بندی کرا دی، اور اس کے بعد 1982 میں فلسطین لیبریشن آرگنائزیشن PLO کے مسئلے پر اسرائیل اور لبنان کے درمیان ایک اور جنگ چھڑتی ہے، لیکن یہ جنگ بر وقت ختم ہو جاتی ہے۔ پھر 1987 میں فلسطینی بغاوت کرتے اور بہت سارے لوگ مارے جاتے ہیں۔ پھر اوسلو امن معاہدے کے تحت یہاں پر امن قائم ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد فلسطینی اتھارٹی کا قیام ہوتا ہے۔ 2000 سے لے کر 2005 تک فلسطینی اسرائیلیوں پر بہت سارے خودکش دھماکے اور حملے کرتے ہیں۔ یہاں سے مجبور ہو کر اسرائیلی مصر کے ساتھ ایک امن معاہدہ کرتے ہیں۔ اس امن معاہدے کے تحت مصر اسرائیل کو تسلیم کرتا ہے، اور اس کے بدلے اسرائیل غزہ کی پٹی سے اپنی تمام فوجی واپس بلا لیتا ہے۔ اسرائیل پر کیا گیا ریسنٹلی حماس کا حملہ اسرائیلی تاریخ کا سب سے شدید ترین حملہ تھا، جو پوری دنیا میں اسرائیل کے لیے باعث شرمندگی بنا۔
کیونکہ جس اینٹی میزائل سسٹم پر اسرائیل کو ناز تھا اس کو ناکام بنا کر اسرائیل پر تقریباً 6000 کے قریب راکٹ داغے گئے، اور اس کے علاوہ القاسم بریگیڈ پیراشوٹ اور زمینی راستے سے اسرائیل میں داخل ہوتا ہے اور 100 کے قریب اسرائیلی فوجیوں کو یرغمال بناتا ہے۔